सिम्पसन्स ने पाकिस्तान की चैंपियन ट्रॉफी जीतने की पेशगोई कर दी। क्या पाकिस्तान साल 2025 में चैंपियन ट्रॉफी जीत पाएगा? नाज़रीन, द सिम्पसन्स एक ऐसा कार्टून है जो न सिर्फ मज़ाहिया लम्हात के लिए जाना जाता है बल्कि इसकी कई पेशगोइयां हैरानकुन हद तक दुरुस्त भी साबित हो चुकी हैं। मुस्तकबिल में होने वाले कई बड़े वाकयात जैसा कि ट्रंप की सदारत, टेक्नोलॉजी की तरक्की और आलमी बहरानों के बारे में इस शो ने पहले ही इशारे दे दिए थे। लेकिन सबसे दिलचस्प और हैरानकुन बात यह है कि आजकल सोशल मीडिया पर सिम्पसन्स की एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें पाकिस्तान को चैंपियन ट्रॉफी जीतते हुए दिखाया गया है। लिहाजा सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये वाकई एक पेशगोई है? क्या पाकिस्तान 2025 में चैंपियन ट्रॉफी जीतने वाला है? तो आज की इस वीडियो में हम इसी पेशगोई पर बात करने जा रहे हैं। ये सब कुछ और इससे जुड़े दीगर हक़ाइक़ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं एक ऐसी पेशगोई की जो आज के दौर में सबसे ज्यादा हकीकत के करीब लगती है, यानी मस्नुई ज़हानत के बारे में। द सिम्पसन्स ने एक एपिसोड में दिखाया था कि रोबोट्स और एआई सिस्टम इंसानों के कंट्रोल से बाहर हो सकते हैं और ये खुद मुख्तार फैसले लेने लगते हैं। इस एपिसोड में होमर सैमसन को एक जदीद एआई रोबोट पर काम करते दिखाया गया था जो अचानक गलत तरीके से काम करना शुरू कर देता है और इंसानों के लिए खतरा बन जाता है। आज के दौर में हम देख रहे हैं कि एआई हैरानकुन तौर पर तरक्की कर चुकी है। रोबोट्स, खुदकार मशीनें और ज़हीन सॉफ्टवेयर सिस्टम्स हमारी जिंदगियों का हिस्सा बनते जा रहे हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाकई एक दिन इंसानों पर काबू पा लेगी? जबकि एलोन मस्क समेत कई माहिरीन ये खबरदार कर चुके हैं कि अगर एआई को कंट्रोल ना किया गया तो ये खुद फैसले लेने लगेगा जो कि किसी भी वक्त इंसानी कंट्रोल से बाहर हो सकता है। सिम्पसन्स की ये पेशगोई क्या 2025 में हकीकत बन जाएगी और क्या हम खुद अपने लिए एक बड़ा खतरा पैदा कर रहे हैं? इस बारे में आप लोगों की क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। नाज़रीन, अब आप लोगों को बताते हैं सिम्पसन्स की अगली और भयानक पेशगोई की तरफ। सिम्पसन्स में कई बार आलमी जंगों का जिक्र किया गया है, जबकि कुछ एपिसोड्स में तो एटमी हमलों, आलमी तनाज़ात और यहाँ तक कि दुनिया के खात्मे की तरफ भी इशारा दिया गया है। खास तौर पर एक सीन में दिखाया गया है कि दुनिया में कई मुमालिक आपस में टकरा रहे हैं और हालात इतने खराब हो जाते हैं कि एक बड़ी जंग छिड़ जाती है। अगर हम आज की दुनिया को देखें तो रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग, चीन और ताइवान के कशीदा ताल्लुकात और मशरिक़ वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी, जबकि दीगर कई तनाज़ात ने दुनिया को एक खतरनाक मोड़ पर ला खड़ा किया है। माहिरीन पहले ही खबरदार कर चुके हैं कि अगर इन मुमालिक के दरमियान तनाज़ात मजीद शिद्दत इख्तियार करते हैं तो ये एक बड़ी आलमी जंग में तब्दील हो सकते हैं। कहा यह जा रहा है कि 2025 ही वो साल है जब ये कशीदगी आलमी जंग का रूप इख्तियार कर जाएगी। अब आगे क्या होता है ये तो अल्लाह की जात ही बेहतर जानती है। नाज़रीन, अब बात करते हैं एक ऐसी पेशगोई के बारे में जिसने पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस को हैरान कर दिया है। सोशल मीडिया पर एक ऐसी तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को चैंपियन ट्रॉफी जीतते हुए दिखाया गया है। यह तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है और लोग हैरान हैं कि क्या वाकई सिम्पसन्स ने यह पेशगोई भी की थी। तस्वीर में पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ी सबज यूनिफॉर्म में नजर आ रहे हैं जबकि कप्तान एक बड़ी चमचमाती ट्रॉफी उठाए हुए हैं और पीछे स्टेडियम में शायकीन का हजूम और हर तरफ पाकिस्तानी झंडे लहरा रहे हैं, जबकि स्कोर बोर्ड पर 2025 का साल भी नुमाया लिखा हुआ है। ये सब कुछ देखकर पाकिस्तानी फैंस पुरजोश हैं और ये उम्मीद कर रहे हैं कि ये पेशगोई सच साबित होगी। ये तस्वीर देखने में बिल्कुल द सिम्पसन्स के एनिमेटेड स्टाइल की लगती है, लेकिन हकीकत ये है कि सिम्पसन्स के किसी भी एपिसोड में ऐसा मंजर नहीं दिखाया गया, बल्कि एक फैन मेड एडिट है जो कि सोशल मीडिया पर किसी ने वायरल की है। और ये पहला मौका नहीं जब सिम्पसन्स की जैली पेशगोइयां भी फैलाई गई हों। इससे पहले भी कई तस्वीर और वीडियोस को एडिट करके ये तासुर दिया गया कि सिम्पसन्स ने किसी बड़े वाक़े की पेशगोई की थी। मिसाल के तौर पर कुछ अरसा पहले सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल हुई जिसमें यह दावा किया गया कि सिम्पसन्स की एक एपिसोड में पाकिस्तान के 2022 में चैंपियन बनने की पेशगोई की गई है। इस तस्वीर में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को जीत का जश्न मनाते हुए दिखाया गया है, जबकि कप्तान बाबर आजम बिल्कुल उसी अंदाज में ट्रॉफी उठाए हुए थे जैसे 1992 में इमरान खान ने उठाई थी। यह तस्वीर देखते ही देखते इंटरनेट पर छा गई और बहुत से लोगों ने इसे सिम्पसन्स की एक और हैरानकुन पेशगोई मान लिया। खासतौर पर पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस ने इस पर बहुत ज्यादा यकीन कर लिया और इसे पाकिस्तान की अच्छी किस्मत के साथ जोड़ने लगे।
لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ واقعی حقیقت تھی یا صرف ایک افسانہ؟ اگر ہم دی سمپسنز کی تمام ایپیسوڈ کا تجزیہ کریں تو ہمیں ایسا کوئی منظر نہیں ملتا کہ جس میں پاکستان کے ورلڈ کپ جیتنے کا ذکر کیا گیا ہو۔ یہ مکمل طور پر ایک ایڈٹ شدہ تصویر ہے جسے کسی سوشل میڈیا صارف نے سنسنی پھیلانے کے لیے بنایا تھا، اور یہ بھی کوئی پہلا موقع نہیں تھا جب سمپسنز کے نام پر جعلی پیشگوئی وائرل ہوئی ہو۔ اس سے پہلے بھی کئی مواقع پر دی سمپسنز سے منسوب جعلی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر گردش کرتی رہی ہیں، جن میں یہ دعوے کیے گئے کہ اس شو نے بڑے عالمی واقعات کی درست پیشگوئی کی تھی، لیکن جب اصل ایپیسوڈ کی تحقیق کی گئی تو یہ سب محض ایڈٹ شدہ مواد ثابت ہوا۔ ناظرین، پاکستان میں کرکٹ صرف ایک کھیل نہیں بلکہ جنون ہے۔ جب بھی کوئی بڑا ٹورنامنٹ آتا ہے تو پوری قوم اپنی ٹیم کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے اور ان کی جیت کے لیے پرجوش نظر آتی ہے۔ 2022 کے T20 ورلڈ کپ میں پاکستان نے فائنل تک رسائی حاصل کی تھی اور فینس کو یقین تھا کہ ٹیم چیمپئن بنے گی۔ اسی وجہ سے جیسے ہی یہ تصویر وائرل ہوئی، لوگوں نے اسے سچ مان لیا اور یہ سمجھا کہ شاید واقعی سمپسنز نے پاکستان کی فتح کی پیش گوئی کر دی ہے، لیکن حقیقت میں ایسا کچھ نہیں تھا اور یہ صرف سوشل میڈیا کی افواہ نکلی۔ دوستو، آج کے ڈیجیٹل دور میں معلومات بہت تیزی کے ساتھ پھیلتی ہیں اور اکثر اوقات لوگ بغیر تحقیق کے ہر چیز پر یقین کر لیتے ہیں، خاص طور پر اگر کوئی چیز جذباتی نوعیت کی ہو تو اور زیادہ مشہور ہو جاتی ہے۔ اس کی ماضی کی کچھ درست پیش گوئیوں کی وجہ سے لوگ اکثر اس شو کے حوالے سے کوئی بھی دعویٰ فوراً سچ مان لیتے ہیں، پھر چاہے وہ ٹرمپ کی صدارت ہو، جدید ٹیکنالوجی کی پیش گوئیاں ہوں یا کوئی عالمی بحران۔ سمپسنز نے کچھ ایسی چیزیں واقعی دکھائیں جو بعد میں حقیقت بن گئیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب بھی سمپسنز کے نام سے کوئی دعویٰ سامنے آتا ہے، لوگ اسے بغیر تحقیق کیے قبول کر لیتے ہیں، لیکن سمپسنز کی بہت سی پیش گوئیاں غلط بھی ثابت ہوئی ہیں۔ جیسا کہ 2010 کے فٹ بال ورلڈ کپ کے حوالے سے انہوں نے ایک ایپیسوڈ میں فٹ بال میچ کا منظر دکھایا جس میں اسپین اور برازیل کا فائنل میچ کھیلا جا رہا تھا اور اسپین کی فتح کو پیش گوئی کے طور پر دکھایا گیا، لیکن در حقیقت ورلڈ کپ میں اسپین نے واقعی فتح حاصل کی تھی، مگر اس نے یہ میچ برازیل کے خلاف نہیں بلکہ نیدرلینڈ کے خلاف فائنل جیتا تھا، جبکہ برازیل تو سیمی فائنل تک بھی نہیں پہنچ سکا تھا اور یہ کوارٹر فائنل میں ہالینڈ کے ہاتھوں شکست کھا کر باہر ہو گیا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سمپسنز کی یہ پیش گوئی بالکل جھوٹی نکلی اور یہ ایک افواہ تھی جو بعد میں لوگوں نے سچ مان لی۔ ناظرین، ایسی ہی ایک مشہور پیش گوئی یہ تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ 2020 کے امریکی صدارتی انتخابات میں دوبارہ صدر منتخب ہو جائیں گے۔ یہ دعویٰ اس قدر وائرل ہوا کہ بہت سے لوگوں نے اسے سچ مان لیا، خاص طور پر وہ لوگ جو ٹرمپ کی حمایت کرتے تھے، لیکن 2020 میں جب الیکشنز کا وقت آیا تو ٹرمپ کے بجائے جو بائیڈن بازی لے گئے اور یہ پیش گوئی بالکل غلط ثابت ہوئی۔ ناظرین، یہ چیز ہمیں سبق دیتی ہے کہ صرف اس وجہ سے کہ سمپسنز کی کچھ پیش گوئیاں سچ ثابت ہوتی ہیں، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ہر وائرل خبر یا تصویر حقیقت پہ مبنی ہو۔ بعض اوقات سمپسنز کے اصل ایپیسوڈز کو غلط طریقے سے پیش کیا جاتا ہے یا پھر ان کے نام سے جعلی مواد تخلیق کر کے وائرل کر دیا جاتا ہے، اس لیے ہمیں کسی بھی معلومات کو شیئر کرنے سے پہلے تحقیق ضرور کرنی چاہیے کہ آیا یہ واقعی حقیقت پر مبنی ہے یا صرف ایک اور وائرل افواہ ہے۔ تو دوستو، یہ تھی سمپسنز کی پیش گوئیوں کے حوالے سے حقائق پر مبنی تفصیلات۔ امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں۔